अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर, आमीन या रब्बुल आलमीन। आज का सबक आपका 26 नंबर आया सूरह बकरा से स्टार्ट होगा। शुरू करते हैं। औज़ु अल्लाह का नाम लेके। इन्नल्लाह, बेशक अल्लाह ताला, ला यस्तही, नहीं शर्माता, अन के यदरिबा, कि वो बयान करे, मसलन मिसाल, माँ बऊदतन, और जो मच्छर की हो, फमा फ़ौका, या उससे भी ऊपर हो, फ़अम्मल लज़ीना, और वो लोग, अल्लज़ीना, वो लोग जो ईमान लाते हैं, आमनु फ़यअलमूना, बस वो जानते हैं, अन्नहु, बेशक जो, अल हक़, साथ हक़ के है, मिर रब्बिहिम, उसके रब की तरफ से। अब यहाँ पे अल्लाह ताला ने आपको 3 मिसालें पहले अल्लाह ताला ने बताई थी, वो क्या थी? मुनाफिकों की। अब यहाँ पे एक फिर दोबारा मिसाल के तौर पे अल्लाह ताला समझा रहा है। अब वो कुरान में जब भी मिसालें आती हैं तो उसके पीछे बहुत गहरा मकसद होता है। उस मकसद को ज़रा समझते हैं यहाँ पे। अब अल्लाह ताला कह रहा है यहाँ पे कि अल्लाह ताला नहीं शर्माता किसी भी मच्छर की मिसाल देने से। क्यों? क्योंकि हर चीज़ उसी ने पैदा करी है, तो वो तो खालिक है, वो क्यों शर्माएगा किसी अपनी मखलूक के बात बताते हुए। तो अल्लाह ताला कह रहे हैं यहाँ पे नहीं शर्माता अल्लाह ताला कोई भी मिसाल बयान करने में, चाहे मच्छर हो या उससे भी छोटी हो। बऊदतन फमा फ़ौक़हा, या मच्छर हो या उससे भी बहुत छोटी हो। और जो लोग ईमान लाएंगे तो वो क्या कहेंगे कि वाकई में अल्लाह ताला ने बहुत अच्छी मिसाल के तौर पे हमें समझाया। तो ये चीज़ क्या है? 2 एटीट्यूड बताए जा रहे हैं यहाँ पे कि कुरान की आयतों के साथ क्या 2 इंसानों का एटीट्यूड क्या होता है। एक होता है कि कुरान में से कमियां निकालें, ठीक है, या दूसरा होता है कि अल्लाह ताला, दूसरा एटीट्यूड ये होता है कि आप कुरान जो अल्लाह ताला बता रहा है उसमें देखें कि क्यों बता रहा है अल्लाह ताला ये चीज़, क्या मकसद है अल्लाह ताला का, और इसमें हमारे लिए हिदायत का क्या ज़रिया है। अब आप देखें, अल्लाह ताला कह रहा है मच्छर की मिसाल देते हुए नहीं समझाता, मतलब शर्माता नहीं अल्लाह ताला। तो अल्लाह ताला भी देखें, आप खुद देखें, ये रिसर्च में भी आया और WHO ने खुद अपनी रिपोर्ट में ये चीज़ कही है कि दुनिया में सबसे ज़्यादा जो दुनिया में इंसानों की मौत होती है उसका कारण क्या है? मच्छर। उसकी रिपोर्ट के हिसाब से क्या है? मच्छर 11 लाख लोगों को पर ईयर मारता है। फिर सेकंड में पता है कौन आता है? इंसान। वो क्या है? 4.75 थाउजेंड लोगों को मारता है। अब आप देखें, कहाँ 11 लाख और कहाँ 4.5 लाख लोग। तो आप देखें, जैसे आप देखें ना, अब इसमें भी बरसातों के टाइम पे भी मच्छर क्या होता है, जैसे चिकनगुनिया हो गया, डेंगू हो गया, मलेरिया हो गया, और पता नहीं कितनी बीमारियां हैं जो मच्छरों के ज़रिए फैलती हैं। तो अल्लाह ताला कह रहा है कि जिस मच्छर को तुम हकीर समझ रहे हो, अल्लाह ताला उस मच्छर से भी काम ले लेता है। वो मच्छर तुम्हारे लिए सबसे बड़ा ख़तरा है जिसे तुम हकीर समझ रहे हो। और यहाँ तो मच्छर भी नहीं, मच्छर से भी कहा कि उससे भी छोटा, यानी कि समझ लें वायरस हो गया, बैक्टीरिया हो गया, जो मच्छरों के थ्रू फैलता है। जैसे आपने देखा अभी कोरोना के टाइम पे फैल रहा था ना, वो किससे फैल रहा था? वायरस से फैल रहा था ना। यानी कि मच्छर, फिर वायरस, यानी कि इंसान को अल्लाह ताला ये समझाना चाह रहा है कि तुम इस दुनिया में अगर ज़िंदा हो तो अल्लाह के रहम करम पे हैं। अल्लाह ताला जिस चीज़ से आपको मारना चाहे मार सकता है, मच्छर हो या वायरस हो या बैक्टीरिया हो, उससे भी छोटा। तो अब इसमें हमारे लिए सीखने की क्या चीज़ है कि हम अल्लाह ताला के सामने रुजू करें, अल्लाह ताला के सामने सरेंडर करें कि जो हम इंसान अपने आप को बहुत बड़ा समझते हैं ना, कि हम हैं बहुत बड़े, हम हैं बस पूरी दुनिया पे काबिज़, हमारे पास पावर है, हमारे पास ये चीज़ है। अल्लाह ताला कह रहा है कि तुम जो अपने आप को बड़ा समझ रहे हो, तुम एक मच्छर से तो लड़ नहीं सकते, अपनी हलाकत को रोक नहीं सकते। अगर वायरस फैल जाए या मच्छर बीमारियां फैल जाएं तो रोक नहीं सकते, कुछ भी नहीं कर सकते। अब देखें ना, डेंगू का कौन सा इलाज है? अभी तक हम मच्छर से बचने की
इतनी टेक्नोलॉजी बना ली इंसानों ने, पर इतना इंतज़ाम नहीं कर सके कि मच्छरों से बचने का कोई पुख्ता हल निकाल सकें। ये है हमारे लिए हिदायत का इसमें। तो अल्लाह ताला कह रहा है मैं नहीं शर्माता, क्योंकि वो भी मेरी मखलूक है। तुम्हें देखना है कि तुम कितने हकीर हो। तुम तो मच्छर के भी सबसे ज़्यादा, दुनिया में मच्छर से ही इंसानों की डेथ होती है, तुम तो उस पर भी काबू नहीं पा सके हो, फिर क्या तुम अल्लाह ताला से लड़ने को तैयार हो। तो जो ईमान लाने वाले होते हैं वो इस मिसाल से भी सबक हासिल कर लेते हैं, ठीक है। और जो ईमान वो इससे भी क्या करते हैं, सबक हासिल कर लेते हैं। और क्या कहते हैं कि ये अल्लाह ताला ने जो बात बताई है ना, ये क्या है, अल हक है मेरे रब की तरफ से। अल हक क्या होता है, ऐसा सच जो कि कभी चेंज ना हो, क्योंकि इसका हम तर्जुमा कर देते हैं कि सच है। सच क्या होता है, सच नहीं है इसका तर्जुमा। सच क्या होता है, जैसे कुछ सालों पहले लोगों का सच कुछ और था, आज लोगों का सच कुछ और है। जैसे मिसाल के तौर पे पहले से लोग बात क्या कहते थे कि ज़मीन साकिन है और सूरज घूम रहा है इसके सामने, वो उस टाइम का लोगों का सच था। आज टेक्नोलॉजी या साइंस के ज़रिए क्या साबित हुआ कि नहीं, ज़मीन घूम रही है सूरज के इर्द गिर्द, तो ये सच हो गया ना। तो जब वो कह रहे थे कि ज़मीन साकिन है, तो जब भी यही सच था, तो अल हक क्या होता है कि जो कभी चेंज ना हो, वो हमेशा सच रहे, चाहे हम पहले ना समझ सकें, पर वो हमेशा सच ही रहेगा। ज़मीन को साकिन कोई ना थी पहले के टाइम में, या अब चलने लगी, तो ये सच था कि जो कि कभी चेंज नहीं होगा। तो ये भी आया अल्लाह ताला का जब यहाँ पे आया कि मच्छर की मिसाल दी अल्लाह ताला ने, तो ईमान लाने वाले क्या कहते हैं कि बिल्कुल सच है यही बात, ये कभी मतलब समझ ले अटल है, कभी चेंज नहीं होगी। ये है अल हक का मतलब। और ये क्यों कह रहे हैं वो, क्योंकि ये बात मेरे रब ने बताई है मुझे। रब के मीनिंग याद कर लें जो सूरह फातिहा में मैंने आपको बताए थे। रब में क्या होता है कि वो हमें थामे हुए है, वो हमें कायम रखे हुए है, वो हमें ज़िंदा रखे हुए है, वो हमें नशोनुमा कर रहा है, वो हम पे इनाम कर रहा है। तो अगर हमने अल्लाह ताला की बात, अल्लाह ताला को रब ना माना, तो क्या होगा, अल्लाह ताला किसी भी ज़रिए से हमें हलाक कर देगा, चाहे मच्छर हो या उससे भी कम चीज़ हो। अब आगे व अम्मल लजीना, और वो लोग कफरू जिन्होंने कुफ्र किया, फ़यक़ूलू वो कहते हैं, माज़ा क्या इरादा किया अल्लाह ने, बेहाज़ल मसला इस मिसाल के साथ। यानी कि जो कहना ना मानना चाहें वो क्या कहते हैं, इस मिसाल में क्या ऐसी बात है जो अल्लाह ताला ने ये मिसाल बयान कर दी, क्या इरादा है अल्लाह ताला का कि इतनी हकीर चीज़ की मिसाल दे रहे हैं। अभी आपने काफ़ी लोगों का भी एक डेफिनेशन पढ़ी थी कि उन्हें समझाओ या ना समझाओ वो ईमान लाने वाले नहीं हैं, ये पढ़ी थी ना आपने डेफिनेशन। तो ये है वो चीज़ कि वो क्या करते हैं, कोई भी चीज़ को संजीदगी से नहीं लेते। इसी तरह कुफ्र क्या होता है, जैसे आप कुरान पढ़ रहे हैं, अगर हम कुरान में गौर व फिक्र नहीं करेंगे, कुरान की का मकसद नहीं समझेंगे कि अल्लाह ताला इस बात से क्या कह रहा है, तो हम भी फिर इसी में शामिल हो जाएंगे। हम क्या सोचते हैं कि हम इस कुरान को बस बिल्कुल ऐसे लेते हैं फॉर ग्रांटेड, अच्छा ठीक है किताब है इसको पढ़ लेते हैं। ये नहीं सोचते कि ये किताब मुझे क्या सिखाने के लिए आई है। कुरान खुद कहता है कि ये हिदायत के लिए आई है आपके लिए। अब हम ये बताएं कि हम कुरान में गौर व फिक्र ना करें, किसी भी आयत को ये ना सोचें कि अल्लाह ताला ने क्यों उतारी, इसमें मेरे लिए क्या मकसद है। जैसे अभी आपने मच्छर की मिसाल देखी, तो ईमान वाले क्या कहते हैं, ईमान वाले क्या सोचेंगे इसमें कि वाकई में अल्लाह ताला के हम रहमो करम पे ही यहाँ पे ज़िंदा हैं, हमारे हाथ में कुछ नहीं है, हर चीज़ अल्लाह ताला के कंट्रोल में है। मेरे हाथ में ये है कि मैं अल्लाह ताला के सामने सरेंडर करूँ और अपनी ज़िंदगी को कुरान के मुताबिक चलाऊँ। जब तो हैं हम ईमान वाले। इसके अलावा अगर हम ये कुरान को बिल्कुल ऐसे ही पढ़ें बग़ैर संजीदगी से कि अच्छा ठीक है ये मिसाल आई, पढ़ के निकल गए आपने इसमें गौर व फिक्र ही नहीं करा, समझे ही नहीं, तो क्या चीज़ होगी फिर, यही तो होगी कि वो लोग कहते हैं कि अल्लाह ताला क्या इरादा करना चाहता है।
کیا مثال، یہ اس مثال کو دینے کا کیا اللہ تعالیٰ کا ارادہ ہے؟ تو یہ کون کہتے ہیں؟ جو کافر لوگ ہیں۔ یدلو، اور وہ بھٹکائے، بھی ساتھ اس کے، کثیرن بہتوں کو، ویہدی بہل کثیرہ، اور ہدایت دے ساتھ اس کے بہتوں کو۔ اب دیکھیں اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہا ہے کہ وہ بھٹکائے ساتھ اس کے بہتوں کو اور ہدایت دے دے بہت سو لوگوں کو۔ اب اس میں کیا ہوتا ہے کہ اس کو نہ سمجھنے کا کہ نہ سمجھے، ہم نے اس آیت کو نہیں سمجھا نا، تو پھر لوگ بات کہتے ہیں کہ اچھا اللہ تعالیٰ ہدایت ہی نہیں دینا چاہتا نا، اس لیے تو ہم گمراہی میں ہیں۔ اور پھر اللہ تعالیٰ یہاں پہ دیکھیں، اگر اس کو نہیں سمجھیں آپ، ابھی میں سمجھاؤں گی بھی آپ کو، اگر نہیں سمجھے تو کیا اس کا وہ ٹرانسلیشن نکل رہی ہے کہ اللہ تعالیٰ بھٹکائے جس کو چاہتا ہے، بہت سو کو بھٹکا دیتا ہے اس مثال کے ذریعے، اور بہت سو کو ہدایت دے دیتا ہے۔ تو پھر ہمارے ہاتھ میں کیا ہے؟ پھر جب ہم بھٹک رہے ہیں تو اس سے میرا کیا قصور ہے؟ اور جن کو ہدایت مل رہی ہے تو ان کی کیا بڑائی ہے اس میں؟ اب اس کا ہی جواب اللہ تعالیٰ آیت میں اسی میں بتا دے گا۔ وَمَا يُضِلُّ، اور نہیں وہ بھٹکاتا، بے ہی ساتھ اس کے، إِلَّا الْفَاسِقِينَ، مگر نافرمانوں کو۔ یا آنسر اللہ تعالیٰ نے کیا دیا؟ جو یہ لوگ کہتے ہیں کہ یہ مچھر کی مثال دی، اس میں کیا اللہ تعالیٰ سمجھانا چاہ رہا ہے؟ اور اللہ تعالیٰ وہ بھٹکاتا ہے بہت سو کو انہی مثالوں کے ذریعے۔ کیسے بھٹکتے ہیں کہ قرآن کی قدر ہی نہیں کرتے، سوچتے ہیں اچھا ٹھیک ہے یہ مثال جا رہی ہے، کوئی غور و فکر نہیں کرتے، یعنی کہ وہی غیر سنجیدگی والا ایٹیٹیوڈ۔ تو ایسے لوگوں کو ہدایت نہیں ملا کرتی۔ ہدایت، میں نے آپ کو سورہ فاتحہ میں بتایا تھا نا کہ ہدایت کیا ہے، اللہ تعالیٰ کے یہاں سے بہت قیمتی چیز ہے، بہت زیادہ قیمتی چیز، وہ ہر ایک کو نہیں ملتی۔ کن کو ملتی ہے؟ جو کہ ہدایت پانا چاہیں۔ اس کی مثال ایسے سمجھیں آپ کہ جس کو پیاس لگے گی وہی پانی پیے گا، یہی ہے نا، جس کو پیاس لگے گی وہی پانی پیے گا، اور ایک بار پانی پی کے وہ یہ نہیں سوچتا کہ اب مجھے پانی کی کبھی ضرورت نہیں ہے، اسے پتہ ہے کہ مجھے بار بار پانی کی ضرورت پڑے گی اور مجھے بار بار پانی پینا پڑے گا۔ اسی طرح ہدایت بھی بالکل ایز اٹ از کام کرتی ہے۔ ایک تو آپ کو پیاس ہو، کس چیز کی پیاس ہو؟ اللہ تعالیٰ کے سامنے سرنڈر کرنے کی پیاس، اللہ تعالیٰ کو سمجھنے کی پیاس، اس قرآن کو سمجھنے کی پیاس، جس میں یہ ہوگی اس کو اللہ تعالیٰ ہدایت دے گا، اور جس میں یہ نہیں ہوگا سیکھنے کا اس کو اللہ تعالیٰ، ٹھیک ہے تمہیں پیاس نہیں ہے تو نہیں دوں گا میں پانی، یہ اتنی قیمتی چیزیں ایسے ہی بانٹیں گے اللہ تعالیٰ۔ اسی لیے ہم نے وہاں پہ سورہ فاتحہ میں دعا مانگی تھی کہ اہدنا الصراط المستقیم، اور ہدایت دے اللہ تعالیٰ مجھے سیدھے راستے کی اور ان لوگوں کی جن پہ انعام کیا۔ آپ نے مانگی تھی، تڑپ دکھائی تھی اللہ تعالیٰ کے سامنے سورہ فاتحہ میں، اسی لیے یہ قرآن اب آپ کے سامنے کھلا ہے۔ جیسے آپ نے متقی لوگوں کی پہچان دیکھی، کافروں کی پہچان دیکھی، اس کی منافقوں کی اتنی لمبی پہچان دیکھی آپ نے، کیوں بتایا اللہ تعالیٰ نے وہ چیز؟ وہ ہدایت دے رہا ہے آپ کو کہ قرآن کو سنجیدگی کے ساتھ لو، اور قرآن کے ذریعے اپنے آپ کو پرکھتے رہو۔ کہیں ہم ایسے تو نہیں کہ قرآن کی کوئی بھی آیت ہو، مثال ہو، اس کو بس اگنور کر دیتے ہیں، ایسے تو نہیں۔ ہم اگر اگنور کر رہے ہیں تو پھر کس میں شامل ہو جائیں گے؟ ان کافروں میں۔ اور اگر آپ غور و فکر کر رہے ہیں تو کن میں شامل ہوں گے آپ؟ منافقوں میں، وہ متقی میں، سوری۔ اور اگر آپ قرآن بھی پڑھ رہے ہیں پر قرآن پہ عمل کرنا نہیں چاہتے تو کس میں شامل ہوں گے؟ منافقوں میں۔ تو اس مثال سے اللہ تعالیٰ اپنی پہچان یا اپنی بڑائی ظاہر کر رہا ہے، اور دوسرا ہماری حیثیت بھی دکھا رہا ہے اس آیت میں، جو مثال دی اللہ تعالیٰ نے مچھر کی۔ تو یہ کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کسی کو بھی، یہ نہیں کہ کسی کو بھی بھٹکا دے، وہ خود بھٹکنا چاہتے ہیں، اس لیے وہ خود نہیں ماننا چاہتے، تو پھر ٹھیک ہے، نہیں ماننا چاہتے، اللہ تعالیٰ زبردستی کسی کو نہیں کرے گا۔ آیت الکرسی آپ نے پڑھی ہوگی، اس آیت الکرسی کے بعد جو آیت آتی ہے اس میں کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ کسی کے ساتھ زبردستی نہیں کرتا۔ آؤ میرے پاس، پھر میں تمہیں ہدایت دوں گا، زبردستی کسی کو نہیں ملے گی۔ تو یہاں پہ کیا ہے
اور ہمیشہ بھی قرآن میں بار بار بھی آئے گا، میں بار بار ریپیٹ بھی کروں گی جس سے آپ کو تھوڑا یاد ہو جائے۔ ہمیشہ جب بھی قرآن میں یہ چیزیں آئیں گی کہ اللہ تعالیٰ بھٹکاتا ہے یا اللہ تعالیٰ ہدایت دیتا ہے، یا اور آیت آتی ہے کہ جس کو چاہے اللہ تعالیٰ ہدایت دے، جس کو چاہے گمراہ کر دے، ایسی آیتیں بہت آئیں گی قرآن میں، ہمیشہ بریکٹ میں لکھ لیں قانون۔ قانون کیسے؟ کہ جو بھٹکنا چاہے گا وہ بھٹکے گا، زبردستی نہیں اللہ تعالیٰ بھٹکائے گا، وہ خود نہیں کہنا نہیں ماننا چاہے گا وہ بھٹکے گا، اور جو کہنا مانے گا اسے اللہ تعالیٰ ہدایت دے گا۔ ہمیشہ قانون یہ رکھ لیں۔ اس کو مثال کیسے آپ یاد رکھیں گے؟ ایک کلاس روم ہے، اس میں ٹیچر آپ کو پڑھا رہی ہیں، ٹھیک ہے؟ اب کچھ بچے تو بہت غور سے پڑھتے ہیں، اور کچھ بچے کیا کرتے ہیں اس پڑھنے کے ٹائم پہ کیا کرتے ہیں، اور کچھ کام کر رہے ہوتے ہیں یا کسی اور جگہ دھیان ہے۔ تو اب اس کا رزلٹ کیا ہوگا؟ تو اگر کلاس ٹیچر بولے تو کیا کہے گی کہ جس نے نہیں پڑھا، جس نے غور و فکر نہیں کرا، جس نے اپنا لیسن یاد نہیں کرا، وہ کیا ہے، اس کو کچھ سمجھ میں نہیں آئے گا، وہ فیل ہوگا۔ اور جس نے اپنا لیسن بہت اچھے سے سمجھا ہے، پڑھا ہے، اسے کیا کہے گی ٹیچر کہ یہ ہے پاس ہونے والا بچہ۔ بالکل ایز اٹ از اس آیت کو لے لیں، یدل بہ کثیرا، کہ جو پڑھے گا نہیں وہ بھٹکے گا، وہ اپنی زندگی خراب کرے گا، اور جو ہدایت پانا چاہے گا، غور و فکر سے اپنی زندگی گزارے گا، اسے اللہ تعالیٰ ہدایت دے دے گا۔ اور اللہ تعالیٰ نے خود کہہ دیا، اللہ تعالیٰ نہیں بھٹکاتا کسی کو۔ اللہ تعالیٰ کیوں بھٹکائے گا؟ اللہ تعالیٰ نے تو قرآن اسی لیے اتارا ہے کہ آپ جنت تک پہنچ جائیں آسانی سے، اسی لیے تو اتارا ہے نا، ہماری ہدایت کے لیے اتارا ہے، ہماری ساری بیماریوں کی شفا اس میں ہے۔ منافقت، ابھی آپ نے دیکھا تھا کہ منافقت بھی ایک بیماری ہے، اس کی بھی شفا اس میں ہی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے نہیں بھٹکاتا مگر کس کو؟ جو فاسق ہو۔ اب فاسق سمجھ لیں کیا ہے۔ ابھی شروع میں آپ کو ایک ایک ورڈ میں اس لیے سمجھا رہی ہوں کہ بار بار قرآن میں آئے گا نا، تو آپ کو پھر یاد دہانی رہے گی کہ کس ورڈ کو کیسے ہمیں لینا ہے۔ فاسق کیا ہوتا ہے؟ اب آپ اس کو بھی ایک مثال سے سمجھیں۔ ایک سیب ہے، ٹھیک ہے، ایک سیب ہے اور وہ اندر سے خراب ہو گیا، باہر سے بالکل صحیح دکھ رہا ہے، اندر سے خراب ہے، اسے بولتے ہیں فساد۔ اردو میں بھی یوز ہوتا ہے کہ اس کے پیٹ میں فساد ہو گیا، بولتے ہیں نا حکیم لوگ۔ تو یہ کیا ہوتا ہے کہ اندر سے خراب ہو گیا، ابھی باہر سے صحیح دکھ رہا ہے، اندر سے خراب ہے، یہ ہوتا ہے فساد۔ لکھ لیں آپ اسے۔ پھر جب یہ فساد یا سیب اندر سے خراب ہو رہا ہے تو اب ایک اسٹیج ایسی آئے گی کہ وہ اس کو پھاڑ کے سیب کو باہر دکھنا شروع ہو جائے گا کہ ہاں یہ واقعی میں خراب ہے سیب، جیسے جھاگ واگ سی آ جاتی ہے اور پھر بدبو بھی آ جاتی ہے، کیڑے سے بھی نکلنے لگ جاتے ہیں۔ تو اب جو وہ حدود اس نے کراس کری یا وہ فساد جب باہر آیا، اس سے بولتے ہیں فسق عربی میں۔ سمجھ آ گئی یہ بات؟ اب یہاں پہ اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے نہیں بھٹکاتا اللہ تعالیٰ کس کو؟ فاسق کو، یعنی کہ جو فساد اس کے اندر تھا وہ اب باہر نکلنے کو تیار ہے، حدود کراس کرنے کو تیار ہے۔ فساد کیا تھا کہ اسے کہنا ہی نہیں ماننا تھا اللہ تعالیٰ کا، ٹھیک ہے، اور جب حکم آیا کچھ بھی اللہ تعالیٰ کا، فوراً اسے نے انکار کر دیا۔ کس بنا پہ؟ کیونکہ اندر سے وہ خراب تھا نا، فساد اندر سے پہلے ہو چکا تھا اس کے۔ ابھی آپ نے منافق کی پڑھا نا، تو منافق بھی کیا ہوتا ہے، اندر سے ان کے اندر یہ چیز ہوتی ہے کہ وہ کہنا نہیں ماننا چاہتے، یہ فساد ان کے اندر ہوتا ہے۔ اور جب اللہ تعالیٰ کا کلام آتا ہے کہ اچھا یہ کرو، یہ اس سے رکو، یہ سب چیزیں آتی ہیں، تو فوراً وہ انکار کر دیتے ہیں یا بہانے ملانا شروع کر دیتے ہیں یا دھوکہ دینا شروع کر دیتے ہیں۔ تو یہ کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کنہیں ہدایت نہیں دیتا؟ نافرمانوں کو، جو حدود کراس کر کے باہر نکلنا چاہیں۔ اب آگے دیکھیں، اب جب لام کی آیت آتی ہے تو اس کا مطلب کیا ہے، آگے سے اس کا تسلسل جڑا ہوا ہے۔ الذین، وہ لوگ، ینقضون، وہ توڑتے ہیں، عہد اللہ، اللہ کے وعدے کو،
मिन बादिही, बाद इसके, मीसाक़िहिम, पक्के वादे को। अब याद रखना है फासिक कौन है कि जो हुदूद क्रॉस करे, अल्लाह ताला की कहना उसे मानना ही नहीं है। ये वो लोग हैं जो अल्लाह ताला के वादे को तोड़ते हैं। अब अल्लाह ताला का वादा क्या है, अब आगे देखें फिर। वयक्तऊना, और वो काटते हैं, मा अमरा, जो हुक्म दिया अल्लाह ने, बिही, साथ उसके, अन यूसला, के जोड़े, वयुफसिदूना, और वो फसाद करते हैं, फिल अर्दी, ज़मीन में, उलाइका हुमुल खासिरून, और यही लोग हैं जो नुकसान उठाते हैं। अब देखें इस चीज़ को बहुत गौर से समझना है इसे, कि लाम की आयत थी ना, फासिक मैंने अभी आपको समझाया। अब देखें वो लोग जो तोड़ते हैं अल्लाह ताला के वादे को, क्या हमें, अब आपको पता है कि हमने अल्लाह ताला से साथ क्या वादा करा है? कुरान में खुद ही याद दहानी कराई जाती है कि अल्लाह ताला का वादा क्या है। एक तो इसकी जो तफसीर होती है, पहली तफसीर तो यही करते हैं कि अल्लाह ताला ने रहमी रिश्ते जोड़ने का हुक्म दिया है, तो उसे जो तोड़े वो अल्लाह फासिक है। ठीक है, यह फासिक की डेफिनेशन अल्लाह ताला ने बताई है, इसे गौर से समझना है। पहले ये हो गई कि जो रहमी रिश्ते तोड़े। फिर कुरान में बार बार हर जगह बताया गया है कि अल्लाह ताला से वादा क्या करा है तुमने, वादा क्या लिया है अल्लाह ताला ने। एक आता है अलस्तु बिरब्बिकुम, आपने पढ़ा सुना भी होगा कि हमने जब अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम को पैदा करा तो उनकी पीठ से तमाम इंसानों को निकाला और सबसे पूछा कि तुम्हारा रब कौन है। तो सब ने, आपने, मैंने, सब ने जवाब दिया कि अल्लाह ताला आप ही मेरे रब हैं। ये अल्लाह ताला का वादा था जो कि अल्लाह ताला ने हमसे पैदा होने से पहले ही ले लिया था। ठीक है, अब आप ये कहेंगे कि हमें तो याद नहीं, ये कहेंगे ना, तो अल्लाह ताला ने देखे मुसलमानों के लिए तो ये आसानी हो गई कि कुरान में है इसका ज़िक्र कि वादा करा था तुमने, तो हमें याद भी ना आए हम मान लेते हैं। ठीक है, अब गैर मुस्लिम कैसे कहें? गैर मुस्लिम तो कहेंगे हमें तो पता भी नहीं और अल्लाह ताला ने वादा लिया, हम पूरा कैसे करें, ये कहेंगे ना वो लोग। तो उसका जवाब क्या है कि हमारे डीएनए में या हमारे तख्लीक में ये चीज़ रख दी गई है कि अल्लाह को हम रब माने, यानी कि किसी के सामने, किसी की हम परस्तिश करें, किसी के सामने सरेंडर करें, ये हमारे अंदर अल्लाह ताला ने रख दी। इसीलिए आप देखो पूरी दुनिया में कहीं पर भी देख लें, अफ्रीका से देख लें, अमेरिका देख लें, कहीं पर भी देख लें, कोने से कोने में देख लें, जहाँ तक कोई इंसानों की आबादियाँ बिल्कुल अनछुई हैं, वहाँ तक भी देख लें, तो हर जगह आप देखोगे कि एक पैटर्न हमेशा दिखेगा कि किसी न किसी को वो पूज रहे हैं। हिंदू, अब आपने इंडिया में देखें तो हिंदू भी किसी को पूज रहे हैं, ईसाई देख लें, यहूदी देख लें, बुद्धिस्ट देख लें, या कोई बिल्कुल जंगलों में रहता हो, आप हमेशा देखोगे कोई ना कोई किसी के सामने झुक रहा है। तो ये क्या है? तो ये अल्लाह ताला के वो डीएनए में है कि अल्लाह ताला ने रखा है हमारे अंदर कि हम अल्लाह ताला को पहचानें और उसके सामने सरेंडर करें। ये अल्लाह ताला ने रखी है हमारे अंदर, इसलिए हर एक इंसान किसी ना किसी के सामने झुक रहा है। ठीक है, तो ये अल्लाह ताला ने रखी थी, पर गलती ये हो गई कि वो अपने रब को ना पहचान के जिसको बड़ा समझते हैं उसके सामने झुक जाते हैं। हिंदुओं में देख लें, अगर तुलसी में सूरज को बड़ा समझते हैं तो उसको अपना देवता मान लेते हैं। फिर चाँद को देखते हैं कि भाई ये बहुत फ़ायदे दे रहा है, इसको अपना रब मान लेते हैं। फिर किसी भी चीज़ में तुलसी बहुत अच्छी लगी, उनके गुणकारी है, उसको मान लेते हैं कि ये हमारी माता है। समझ आई बात? तो क्या चीज़ आ रही है इसमें कि जिसको हम बड़ा समझें उसके सामने झुकें। इसीलिए अल्लाह ताला ने सूरह फातिहा में क्या चीज़ बताई थी कि मैं हूँ रब्बुल आलमीन, उसकी हम्द करनी है तुम्हें। इसके लिए कुरान में हर जगह आपको बताया जाएगा कि देखो आसमान को देख लो, किसने बनाया उसको, तो जिसने बनाया उसके सामने झुको। ज़मीन को देख लो, किसने बनाया, उसके सामने झुको। पर हमारे से वही है कि गलती ये हो गई कि सूरज को बड़ा समझ लेते हैं, ये नहीं देखते कि सूरज को भी किसी ने बनाया है, उसकी पूजा करनी शुरू कर देते हैं।
یعنی کہ جس کو بھی آپ بڑا مانوگے اس کے سامنے جھکوگے. اب بڑا ماننا ضروری ہے، ہماری ڈی این اے میں ہے. کوئی لوگ اپنے آپ کو ہی بڑا مانتے. فرعون کی آپ نے سنا ہوگا، فرعون اپنے آپ کو بڑا سمجھتا تھا. یا اور انسان بھی ہیں جو اپنے آپ کو بڑا سمجھتے ہیں، اپنی خواہشوں کے پیچھے چلتے ہیں. انہوں نے اس کو رب مان لیا. تو یہ ہمارے ڈی این اے میں ہے، اور یہ وعدہ اللہ تعالیٰ نے ہم سے کیا ہے کہ اپنے رب کو پہچانو. اب ہمارے ساتھ اتنی اللہ تعالیٰ نے نعمت ہے ہماری، یا اللہ تعالیٰ کا انعام ہے ہمیں کہ ہمیں مسلمان بنایا اللہ تعالیٰ نے. مسلمانوں کے لیے تو اتنا آسان ہے، یہ قرآن پڑھیں اور اپنے اللہ تعالیٰ کو پہچان لیں اور اس کے سامنے سرنڈر کریں. یہی ہے نا بات. تو اب دیکھیں اللہ تعالیٰ یہاں پہ کیا کہہ رہا ہے کہ اللہ کے وعدے کو جو توڑتے ہیں، تو ایک وعدہ تو یہی ہو گیا صلہ رحمی کا. سیکنڈ وعدہ کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کو رب ماننا. اور رب ماننے کا مطلب سورہ فاتحہ یاد رکھ لیں کیا تھا، کہ اس کو اپنا نشو نما کرنے والا سمجھیں، اس کو سب سے بڑا سمجھیں، اس کو یہ سمجھیں کہ وہ ہمیں قائم کرے ہوئے ہے، اس کو سمجھیں کہ وہ ہمیں انعام کرے ہوئے ہے. نہیں تو اللہ تعالیٰ کسی مچھر کے ذریعے انسانیت کو ختم کر دے. وہ آپ نے بہت دیکھا ہوگا کہ ملیریا جیسا بھی ڈینگو ہوا تھا، ڈینگو پھیلتا ہے یا چکن گنیا پھیلتا، کتنے انسان ہاسپٹل پہنچ جاتے ہیں. یا ملیریا ہو تو ملیریا سے کتنے لوگ مر جاتے ہیں. تو یہاں پہ کیا سمجھانا چاہ رہا ہے اللہ تعالیٰ کہ مجھے رب مانو، تم میرے سامنے جھکو. اور جھکنے کا مطلب کیا ہے کہ اس کی حمد کرو. تو یہاں پہ اللہ تعالیٰ کا دو وعدے سمجھ میں آ گئے نا آپ کو. اب اور بھی ہیں وعدے، ابھی تو میں سارے نہیں گناؤں گی، تھوڑے تھوڑے آپ کو بتا دیتی ہوں. تیسرا کیا ہو گیا وعدہ؟ سورہ یاسین شریف میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ میں نے تم سے کہا نہیں تھا کہ شیطان کی پوجا نہیں شیطان کی پرستش نہیں کرنی، شیطان کے نقش قدم پہ نہیں چلنا. تو یہ اللہ تعالیٰ کیا ہے؟ وعدہ ہے کہ شیطان کے پیچھے نہیں جانا ہمیں. یہ اللہ تعالیٰ نے وارننگ دی تھی، ہمیں وارننگ دی تھی. اب آپ کہیں گے کہ ہمیں تو پتہ ہی نہیں، ہمیں یاد ہی نہیں اللہ تعالیٰ نے کب وارننگ دی. تو پھر کیا ہوگا؟ پھر اپنے ڈی این اے میں نظر ڈالیں. ہمیشہ آپ دیکھو گے انسانیت میں ایک چیز ہمیشہ رہی نا کامن، کہ بھائی جھوٹ بولنا تمام انسان کیا سمجھتے ہیں؟ غلط ہے. کسی کی غیبت کرنا تمام انسان کیا سمجھتے ہیں؟ غلط ہے. چوری کرنا تمام انسان کیا سمجھتے ہیں؟ غلط ہے. زنا کرنا، قتل کرنا، تمام انسانیت میں یہ کیا ہوتا ہے؟ غلط ہی سمجھا جاتا ہے. آ گیا نا ڈی این اے میں کہ اپنی اللہ تعالیٰ نے اپنا بھی رکھا، پھر کہا کہ ان لوگوں اس کی پیروی نہ کرنا شیطان کی. یہ شیطان سے بچنے کا بھی ہمارے اندر رکھ دیا گیا تھا. کوئی آپ ایسے بتا دے نہ کرے وہ الگ بات ہے، کہ قتل کر دے پر پتہ ہوگا کہ قتل کرنا غلط ہے. یہ نہیں ہوگا کہ آپ اس کو بہت نیکی کا کام کر کے کریں قتل، کہ آج میں ذرا کسی کا قتل کر کے آؤں، یا آج میں کوئی جھوٹ بولوں. نیکی سمجھ کے نہیں کریں گے آپ. سمجھ آ گئی بات؟ تو اللہ تعالیٰ نے یہ چیزیں ہمارے اندر رکھ دی کہ وہ ہمیں پھر چیخ چیخ کے کہتی ہے کہ نہیں، بری چیزوں سے بچو، اچھی چیز کے پیچھے چلو. وہ الگ بات ہے کہ ہم پھر اس کو مار دیتے ہیں اپنی ضمیر کو، اور پھر کس کی پیروی کرتے ہیں؟ زیادہ تر شیطان کی. تو یہ اللہ تعالیٰ نے کیا اور بھی ہیں وعدے قرآن میں، پر ابھی میں نے آپ کو صرف 3 بتائے ہیں. تو یہ ہو گئی کہ اللہ کے وعدے کو، وہ لوگ جو اللہ تعالیٰ کے وعدے کو توڑتے ہیں، بعد اس کے کہ میثاق کیا ہے، پکا ایگریمنٹ کر کے آئے ہیں ہم. وَيَقْطَعُونَ، اور یہ پکا ایگریمنٹ وہی ہے کہ جو ہمارے ڈی این اے میں ہے ہمارے اندر یہ چیز رکھی ہوئی. اور اللہ تعالیٰ نے واضح بھی کر دیا. نہیں تو بتائیں نا کہ قرآن میں ہمیں تو پتہ چل گیا، نان مسلموں کو کیسے پتہ چلے گا؟ ان کے اندر یہ رکھی گئی ہے چیز. تو یہ ہے وہ پکا وعدہ میثاق. وَيَقْطَعُونَ، اور وہ کاٹتے ہیں، ما امر، جو حکم دیا اللہ تعالیٰ نے، بہی، ساتھ اس کے، ان یوصلا، کی جوڑنا ہے. ایک تو پھر وہی چیز آ گئی اس میں کہ رحمی رشتے کو جوڑنے کا حکم ملا ہے، اور اس کو وہ کاٹ دیتے ہیں. کون لوگ کاٹتے ہیں؟ فاسق لوگ. یاد رکھنا ہے اس چیز کو. پھر اللہ تعالیٰ کے اور دوسرا کیا بتایا تھا میں نے آپ کو؟ الستو بربکم، کہ اللہ تعالیٰ کو رب نہ ماننا، کسی اور کو رب مان لینا. اللہ تعالیٰ نے وعدہ لیا تھا
पर हमने तोड़ दिया। जिसका हुक्म मिला था जोड़ने का उसको तोड़ दिया। एक और जगह आता है कि कुरान की रस्सी को मजबूती से थाम लो, उसको तोड़ दिया। ये भी अल्लाह ताला ने जोड़ने का हुक्म मिला था कि सब मुसलमान एकजुट होके उस रस्सी को पकड़ें। हमने क्या करा? फिरकों में बांट दिया अपने आप को। जिस चीज़ का अल्लाह ताला ने जोड़ने का हुक्म दिया उसको तोड़ दिया। और क्या करा? वयुफ़सिदूना फ़िल अर्दी, और वो फसाद करते हैं ज़मीन में। अभी मैंने आपको फसाद और फिस्क और फासिद में फ़र्क बताया था। वही है ये चीज़ कि एक तो ये फासिक बने ना, ये लोग फासिक हैं, ये किस लिए बने? एक तो अल्लाह ताला के अहद को तोड़ते हैं, दूसरा काटते हैं उसको जिसको जोड़ने का हुक्म मिला। ये लोग हैं फासिक, ये लोग हैं फसादी। यानी कि अगर हमने इन हुक्मों पे नहीं चले तो हम क्या होगा? हम फसादी होंगे। यानी कि हमारे दिल में फसाद पैदा हो गया या हमारे अंदर बीमारी पैदा हो गई है। अब वो बीमारी क्या होती है? वक्त के साथ फिस्क में तब्दील हो जाती है। अगर उस फसाद को वहीं दबा दिया जाए और उसको हीलिंग कर दिया जाए तो वो फसाद क्या हो जाएगा? ख़त्म हो जाएगा, उसकी इस्लाह हो जाएगी। इस्लाह इसका अपोजिट है फसाद का, कि अगर फसाद है, ख़राबी है अंदर, तो उसको ठीक किया जाए। अब ये जो आप कुरान पढ़ रहे हैं, समझ रहे हैं, वही कर रहे हैं हम कि हमारे अंदर जो फसाद है, यानी कि हमने फसाद को फसाद समझा भी नहीं क्योंकि कुरान नहीं पढ़ा ना समझ के, तो इसलिए फसाद को समझते ही नहीं फसाद। उस फसाद को जो हील करने की ज़रूरत है, इस्लाह करने की ज़रूरत है, इससे पहले कि हम फासिक बन जाएं। और फासिकों को अल्लाह ताला हिदायत नहीं देता। समझ आ रहा है इसका पूरा कनेक्शन? लाम की आयत थी, मैंने आपको कहा था कि इससे जोड़ ये डेफिनेशन बताई जा रही है कि ये फासिक क्यों बने, क्योंकि इन्होंने अल्लाह के वादे को तोड़ा जो पक्का किया था, और जो जोड़ने का हुक्म मिला उसको काटा इन्होंने फसाद करा, ख़राबी अंदर हो गई। तो अब फसाद को ख़त्म करने के लिए क्या करना पड़ेगा? हमें अल्लाह से जो वादा करा है उसको पूरा करना पड़ेगा। जिस मकसद के लिए हम इस दुनिया में आए हैं उस मकसद को पूरा करना पड़ेगा। फिर दूसरा क्या? ये तो अल्लाह ताला के साथ हो गया। मखलूक के साथ जो अल्लाह ताला ने हुक्म दिया, यानी कि सबके हक हुकूक वो देने पड़ेंगे, जब जाके वो इस्लाह होगी और उस फिस्क से हम बच पाएंगे। अब ये हो गया फिर अर्दी, ज़मीन में ये फसाद करते हैं। उलाइका हुमुल खासिरून, यही लोग हैं जो क्या है? नुकसान उठाते हैं। खसारा किसे बोलते हैं? लूज़र को। यानी कि ये फेल हो गए। कौन हो गए फेल? कि अल्लाह ताला ने इनको हिदायत और जन्नत के लिए चुना था, इन्होंने उसके बदले क्या चीज़ ले ली? फसाद पैदा कर दिया अंदर। फसाद इतना बड़ा कि वो फिस्क में चेंज हो गया। अब जब फिस्क में चेंज हो गया तो अब ऐसे लोगों को फिर अल्लाह ताला हिदायत नहीं दिया करता। कुरान में खुद ये बताया, वमा यदुल्लु बिही इल्ला फासिकीन, नहीं देता अल्लाह ताला फासिकों को हिदायत। तो फिस्क से पहले अपने इस फसाद को ठीक करें, इस्लाह करें। और इस्लाह कैसे होगी? इस वाहिद एक तरीका है, इसके अलावा कोई तरीका नहीं है दुनिया में। इस कुरान को गौर व फिक्र के साथ पढ़ें, कुरान को समझें कि अल्लाह ताला ये कुरान मुझे क्या समझाना चाह रहा है, उस तक पहुँचें। अगर हम अपनी ज़िंदगी को आज भी कुरान पढ़ के भी बेमकसद ऐसी गुजार रहे हैं, कोई फ़िक्र नहीं है अपनी ज़िंदगी का मकसद क्या है, मुझे कैसे जन्नत कमानी है, कुछ नहीं फ़िक्र है, आखिरत में मुझे क्या जवाबदेही करनी है, कुछ नहीं, तो फिर ऐसे फासिकों का अंजाम क्या होगा? वो लूज़र या खसारा पाने वाले या घाटे में होंगे ऐसे लोग। अल्लाह ताला हम सबको इस कैफियत से बचाए और मरने से पहले हमें इस्लाह करने वालों में शामिल करे, ना कि फ़साद करने वालों में। आमीन या रब्बुल आलमीन।